अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदहु व बाद। सीरत आतिरा अला साहिब सलात वस्सलाम के बारे में कि आपकी तरफ मंसूब जो झूठे किस्से और झूठी कहानियां हैं, जो किस्से और कहानियां झूठ गढ़ दिए गए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा के बारे में, उनका पोल खोलना है और आपकी सीरत तय्यबा का दिफा करना मकसूद है। इस सिलसिले में कुछ थोड़ा तफसीली सा आध घंटे का एक क्लिप रिकॉर्ड किया गया था, जिसमें बयान किया गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो बड़ा मशहूर किया गया है 557 हिजरी का किस्सा कि नूरुद्दीन ज़ंगी रहमतुल्लाह ताला को ख्वाब में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई एक ही रात में 3 मरतबा। फिर वो आप मदीना मुनव्वरा आ गए मशवरा करने के बाद। यहाँ आकर उन लोगों को ढूंढा और उनको पता चल गया, एक कमरे के अंदर थे, 2 आदमी थे और वो नसारा थे और मिस्र से होते हुए यहाँ पहुँचे थे, यानी रूमी थे असल में। तो नबी अलैहिस्सलाम ने उनकी शक्लें भी दिखाई थी और फिर हमने अर्ज़ किया कि ये तो बहुत बड़ी ज़्यादती है कि नबी अलैहिस्सलाम गैरुल्लाह से मदद तलब करें। और इस सिलसिले में वो वाक़यात भी मैंने अर्ज़ किया था कि उन्होंने ये कहा कि फिर वो बंदों को मार दिया, जला दिया, और जलाना तो शरई काम ही नहीं है, नूरुद्दीन ज़ंगी ऐसे कैसे कर सकता है। फिर मैंने अर्ज़ किया कि ये वाक़या असल में एक किताब से शुरू हुआ है और जिसका लिखने वाला मोहम्मद बिन अहमद अल मतरी है। वो 751 हिजरी में फौत हुआ। उसके बाद लकीर के फ़कीर बाद में बेशक बड़े बड़े उलमा हैं। ये तकरीबन 8 आलिम हैं जिनका मैंने ज़िक्र किया था। एक मोहम्मद बिन अहमद मतरी थे और जिनकी किताब तारीफ़ है, और दूसरे हैं अल इलाम वाले अब्दुल्ला अल मतरी, और तीसरे हैं अल इसनवी नसीहा वाले जिनकी किताब जो है इंतसारात हैं अल इस्लामिया। और इस तरह करके अल मरागी हैं चौथे आदमी जिनकी किताब ये अल मरागी के नाम से मशहूर हैं, तहकीक नुसरा हैं, और इब्ने काजी इब्ने शहबा हैं, ये जो है पाँचवें आदमी हैं। और नूरुद्दीन जो अली के बेटे हैं वो अस्समहूदी, जिनको हज़रत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुजरा मुबारक में 881 हिजरी में अंदर जाने का मौका मिला था, और जिसकी जितनी पैमाइश है ना, जिसने कब्रों का असल नक्शा खींचा है, ये वही अल्लामा साहब हैं। अल्लाह उनको गरीक रहमत करे, लेकिन उनसे बहुत बड़ी गलती की है। उन्होंने अपनी गलती का एतराफ़ भी किया है कि हमें वाक़या मिल गया है, फ़लाँ फ़लाँ को नहीं मिला। भाई आपने बग़ैर तहक़ीक़ के लिख दिया, अल्लाह तो आपकी कोताही को माफ़ करे। और इस तरह करके एक और आदमी है इब्ने अम्माद, उसने शज़ारात किताब लिखी है, और एक अलबरजंजी है नुज़हतुन नाज़रीन वाले। तो ये सारे के सारे 8वीं सदी, 9वीं सदी, 10वीं सदी, 11वीं और 14वीं सदी के लोग हैं जिन्होंने बयान किया है, और वाक़या है 6ठी सदी का। और उसके अंदर मैंने 7 आदमी को जिक्र किया था, जिसमें इब्ने असाकिर हैं, उसामा हैं, अल इमाद अल कातिब हैं, इब्ने असीर हैं, इब्ने नज्जार हैं, बुशामा हैं, अल्लामा ज़ाहबी हैं। और ये सारे के सारे नूरुद्दीन ज़ंगी के दौर के लोग हैं। हम वतन भी हैं, हम असर भी हैं, और उसके बाज़ लोग तो उसके बिल्कुल दीवान के लोग हैं। तो गोया ये एक बहुत बड़ा एक झूठ गढ़ा गया है। जिस सिलसिले में ये कहा गया कि दीवारें बना दी, तो जो मैं कहने लगा था कि जैसे मैंने अर्ज़ किया कि वो दीवारों का सिलसिला जो है, कि किसी ने कहा 3 हैं। मैं बड़ा हैरान हूँ कि बाज़ बड़े बड़े अल्लामा भी कह गए हैं कि दीवारें 3 हैं। मसलन अल्लामा शारावी बहुत बड़े आलम हैं मिस्र के, उन्होंने कहा कि 3 दीवारें हैं और उसके ऊपर चादर है, जबकि ये बात बिल्कुल वाक़ई के ख़िलाफ़ है। आज भी अगर आप देख सकते हैं, जो जो बड़े बादशाह जाते हैं, बड़ी बड़ी शख्सियात जाती हैं, उनके लिए दरवाज़ा खोला जाता है तो वो हुजरा का नहीं, उसको तो बंद हुए ज़माना गुजर गया है। 58 हिजरी से लेकर 88 हिजरी तक तो वैसे बंद रहा, सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की वफ़ात के बाद। और 58 से लेकर 88 हिजरी तक जब तक वो दीवारें बोसीदा नहीं, उतनी देर तक किसी ने खोला नहीं, कोई अंदर गया ही नहीं, जा ही नहीं सका, बंद कर दिए थे दरवाजे। सईदा आयशा की वफ़ात के बाद दरवाज़ा बंद कर दिया गया था। और उस वक़्त एक ग़ुलाम अंदर गया है जो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ का ग़ुलाम था, जिसको दीवारें गिरी हैं बनाने के लिए, तो वो अंदर गए हैं। या उसके बाद 881 में नूरुद्दीन वो कहते हैं नौजवान जो समहूदी थे, अल्लामा नूरुद्दीन इब्ने अली अस्समहूदी, उनको अंदर जाने का मौका मिला है। उसके बाद वो दरवाज़ा बंद है, कोई आदमी आज तक जा ही नहीं सका। 450 साल हो गए हैं, उसके बाद बिल्कुल बंद पड़ा है, ना कोई आदमी ऊपर से जा सकता है। कहते हैं गुंबद, गुंबद 2 हैं, एक बड़ा गुंबद है, एक छोटा गुंबद। छोटा गुंबद बिल्कुल हुजरा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के ऊपर है, और जो बड़ा गुंबद है उसके अंदर थोड़ा हुजरा आता है, थोड़ा हुजरा हज़रत हफ्सा का है, और 4 मीटर तकरीबन जो है ना, वो रौज़तुम मिन रियाज़ुल जन्नह वाली जगह है, वो बहुत बड़ा गुंबद है। ये तकरीबन 28-29 मीटर ऊंचाई है उसकी। जो अंदर वाला है वो 8-9 मीटर ऊंचा है।
تو عزیزان گرامی یہ جو دیواریں ہیں نا، کہ دیوار اگر آپ نے دیکھنا چاہتے ہیں تو دیکھیے جو اندر جو دو دیواریں ہیں نا، اور بعض جگہ پہ ان دو دیواروں کو بھی بند کر دیا گیا، جوڑ دیا گیا، جو اندر شخصیات جاتی ہیں وہ باب جبریل کہہ لیں یا باب سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ یہ اس کو وہاں ان کا حجرہ تھا، تو باب یہاں بنا ہے دروازہ، اس میں سے داخل ہوتے ہیں اور آگے جا کر جب لیفٹ سائڈ کو گھومتے ہیں تو اندر جاتے ہیں، تو پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مواجہ شریف کی طرف آ کے سلام بنا کے تو پھر وہ جنت البقیع کی طرف نہیں نکل سکتے، یہاں بند کر دیا گیا تاکہ لوگ یہ نہ سمجھے کہ اعتراف کر کے اعتکاف اپنے وہ طواف کر کے باہر نکلے ہیں، تو اسی سے واپس نکلاتے ہیں، اجرے تک جانے کی کسی کو ہمت نہیں، اور صرف دو دیواریں ہیں، اور ان دیوار کے اوپر ملک فہد رحمۃ اللہ علیہ کے دور کے اندر یہ جو سبز چادر پڑی ہے یہ تبدیل کی گئی ہے، تو اس سے زیادہ بھی دیواریں ہیں ہی نہیں، دو دیواریں ہیں، اور ان کی موٹائی بھی ہے 73 سینٹی میٹر ہے ایک کی، اور ایک کی 62 ہے، تو اس لیے دونوں دیواروں کو ملا دیا گیا، تو اب وہ تھوڑی سی اور زیادہ موٹی ہو گئی ہیں، ان دیواروں کے اوپر سبز چادر ہے، کوئی اندر نہیں جاتا، تو یہ دیواریں جو ہے نا گہرائی میں 200 فٹ گہرائی میں جا کے نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ دیوار بنائی، اور اس کے بعد پکی کر دی، بعد میں آنے والوں نے کہا کہ نہیں نہیں 2 دیواریں، پھر کسی نے 3 دیواریں، اور اس عالم نے تو ماشاء اللہ کہہ دیا، ویسے نابینے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو قرآن پاک کی نعمت عطا فرمائی تھی، اور اچھی آواز تھی، اور بہت بڑے واعظ تھے، مجھے بڑا افسوس ہوا ان کی یہ کیسٹ 1 2 3 دفعہ میں نے سنی کہ تاکہ مجھ سے غلطی نہ ہو جائے، انہوں نے 10 دیواروں کا ذکر کر دیا ہے، علیہ باللہ، قطن بیچارے کے پاس نہیں تھا، نہ انہوں نے دیکھا، کسی نے سنا دیا یا کسی نے بتا دیا، کسی نے پڑھ کے سنا دیا، تو لہٰذا یہ قصہ بالکل جھوٹا ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں، اور اس کا سب سے بڑا ثبوت میں نے پچھلی کیسٹ میں دیا تھا، میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں کہ بھائی دیوار تو تب بنتی نور الدین آتے، نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ یہاں آتے، 30 سال حکمرانی کی ہے، میں شرح صدر سے کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے نہ حج کیا، نہ عمرہ کیا، نہ مدینہ منورہ آئے، نہ وہ آئے، اور نہ صلاح الدین ایوبی آئے، اس لیے ایسے قصے بے شک بڑے بڑے علماء کتابوں میں لکھتے چلے آئے ہیں، تحقیق کے بغیر لکھا ہے، اللہ تعالیٰ ہر ایک کی حفاظت فرمائے، جو زندہ ہیں اپنا رجوع کرنا چاہیے، جو اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچ چکے اللہ تعالیٰ ان کی کوتاہیوں کو معاف کرے، اور ہمیں آئندہ نسل کو یہ بات ذہن میں رکھ لینی چاہیے، ناممکنات میں سے، اس کے بعد قبر کی مسجد نبوی کی کیا کہتے ہیں 757 کے بعد کتنی مرتبہ مسجد کی تعمیر ہوئی ہے، کھدائی ہو گئی ہے، بیڈ روم بن گئے ہیں، اس کے بعد نیچے کیا کہتے ہیں کہ بجلی کے اس وقت بڑے بڑے وہ جنریٹر لگائے ہوئے ہیں، پارکنگ بنی ہوئی ہے، نہانے دھونے کے کمرے بنے ہوئے ہیں، بھئی اللہ کے بندوں کہاں، اس لیے کہ یہ قصے ویسے ہی جھوٹے ہیں، یہ قصہ ویسے ہی جھوٹا ہے جیسے احمد الرفاعی رحمہ اللہ بہت بڑے صوفی تھے، ان کا یہ قصہ جھوٹا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاتھ مبارک میں باہر نکالا اور انہوں نے دست بوسی کی، یعنی مصافحہ کیا، اللہ کے بندو، مسجد کے سطح جو ہے نا زمین، اس سے 1.5 فٹ نیچے ہے قبر بیٹھی ہوئی، جب ہوائیں نہ لگے، روشنی ہی نہ آئے، اور 500 سال گزر جائیں، تو اس وقت قبر سمہودی کہتے ہیں، قبر بیٹھی ہوئی تھی، قبر کے اوپر نشان بھی نہیں ہے، اور لوگ جھوٹ بولتے ہیں کہ قبر کی مٹی لا الہ الا اللہ ہمارے لاہور میں پڑی ہوئی ہے، واہ بھائی واہ، کیا بات ہے، کتنے بڑے دعوے ہیں، اور قسمیں اٹھاتے ہیں، اور یہاں پر سعودیہ کے اندر ایک عالم دین ہے فائز بن علی الفائز، وہ مدیر ہیں بہت بڑے، اور انہوں نے بڑی تحقیق کی ہے، انہوں نے کہا میرے پاس بڑے بڑے لوگ آئے اور انہوں نے قسمیں کھائیں کہ یہ قبر رسول کی مٹی ہے، لا الہ الا اللہ، قبر رسول کی مٹی کے مختلف انداز ہیں، اور وہ وہی قبر کی مٹی ہے جو جنت البقیع میں قبر کی مٹی مٹی ہے، اس میدان میں ان قبروں کی کوئی فرق نہیں ہے، وہ ایک ہی جگہ ہے، غبار نہیں ہے اس کے اندر، لا الہ الا اللہ، اتنے اتنے بڑے جھوٹ بولے جاتے ہیں، لہٰذا اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔